नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाज़रीन का प्रोग्राम तिब्बे नबवी में दिली खैर मक़दम करता हूँ। तिब्बे नबवी एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हम आपको बताते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी अद्वियात के बारे में बताया था, हम उस पर डिस्कस करते हैं। आज हम बात करेंगे माइग्रेन के बारे में। जो सर का दर्द होता है, हाफ हिस्से में हो या फुल हिस्से में, अक्सर देखा गया कि आधे हिस्से में जो दर्द होता है वो कभी कभी नाकाबिले बर्दाश्त हो जाता है और जानलेवा भी साबित हो सकता है। उस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे और आपके सवालों के जवाब भी देंगे। आपके सवालों के जवाब देने के लिए, हमसे गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मशहूर और मारूफ तबीब नजम रेहान साहब। आपका खैर मक़दम है प्रोग्राम में। और नाज़रीन, इससे मुतालिक आप कोई भी सवाल कर सकते हैं। माइग्रेन के मुतालिक, जो सर का दर्द होता है उसके मुतालिक कोई भी आप सवाल कर सकते हैं। एक चीज़ का ख्याल रखिएगा, जब आप हमसे सवाल करें तो अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिएगा, उसके बाद ही आप हमसे सवाल करें ताकि आपकी आवाज़, आपका सवाल हम तक सही तरीके से पहुंच जाए। मुझे उम्मीद है कि आप हमारा भरपूर ताउन करेंगे। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि माइग्रेन का दर्द क्या होता है, किस वजह से होता है, इसको किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम एक ऐसा तरीक़ा इलाज है जिसमें बाकायदा तौर पर अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ बीमारियों का बाकायदा इलाज भी बताया और उनकी वजूहात भी बताई। ये तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खुसूसियत है। बहुत सारे लोग ये सवाल भी क्या करते हैं कि दूसरे जो पैथीस है उन पैथीस से तिब्बे नबवी अलग कैसे हैं। बहुत एक अहम सवाल होता है। तो मैं आप तमाम नाज़रीन को अर्ज़ करता चलूँ कि आप देखेंगे कि किसी भी जो है दवाई का जो ताल्लुक़ होता है वो एक्सपीरियंस के हिसाब से या फिर जिस तरह से इंसानी ज़िंदगी हज़रत आदम के बाद से बढ़ती गई और यहाँ तक पहुँची है, तो जिस जगह पर जैसे जैसे लोगों ने जिस तरह से एक्सपीरियंसेस हासिल किए, खुद अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने जिनको इल्म दिया तो उस इल्म के ज़रिए उन्होंने मालूमात हासिल की और फिर वो दवाएं हम तक पहुँची, वो एक अलग होती है। लेकिन तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खुसूसियत वो ये है कि एक हदीस शरीफ मुकम्मल तौर पे तो मैं अर्ज़ नहीं करूँगा, तो मैं इसको मुख्तसरन अर्ज़ कर दूँ कि जब जो है एक सहाबी को अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दवाई अर्ज़ करते हैं, उसको 3 दिन तक फ़ायदा नहीं होता है, तो वो सहाबी तीसरे दिन भी आकर जब कहते हैं तो अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, इब्न असाकर ने इस हदीस को रिवायत फरमाया कि सहाबी याद रखना, तुम्हारा जो दर्द है, तुम्हारी जो बीमारी है वो झूठी हो सकती है, लेकिन अल्लाह की कही हुई बात झूठी नहीं हो सकती। ये एक हदीस इसकी अहमियत अफादियत के लिए काफ़ी है कि तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रास्ता नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़रिए खुदा रब्बुल इज़्ज़त तक पहुँचता है। यही वो वजह है कि इससे हज़ारों बीमारियों का इलाज भी होता है और बहुत सारी बीमारियों में जो है शफा याबी भी मिलती है। मुख्तसरन जो लोग जिस तरीक़े से हम बताते हैं या परहेज़ हम कहते हैं या हम जो है ज़िंदगी जीने का तरीक़ा जो लोग बदलाया नहीं करते, उन लोगों को फ़ायदा नहीं होता, लेकिन जो है 98% जो है फ़ायदा हो जाया करता है। तो अब इसके अंदर एक, जैसा कि आज का मौज़ू है वो है दर्द शकीक़ा, इसको दर्द सीसी भी कहा जाता है। माइग्रेन का दर्द जो है सर के किसी भी हिस्से में हो सकता है, दाएं बाजू या बाएं बाजू, बाएं तरफ भी हो सकता है, दाईं तरफ भी हो सकता है, या किसी भी हिस्से में या मुकम्मल सर में भी इसका दर्द हुआ करता है। तो माइग्रेन का आने का मुख्तलिफ़ वजूहात बताई जाती हैं, जिनमें से एक अहम वजह तबखीर मैदा हुक्मा अर्ज़ करते हैं कि जब जो है मैदे की गर्मी जब जो है ना निज़ाम हाज़िमा ठीक नहीं होगा तो मैदे से बुखारात जो है नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे और दिमाग के किसी हिस्से में महफूज होंगे। जब जब वह हरकत किया करेंगे तब जो है बहुत ही ख़तरनाक दर्द का सामना इंसान को करना पड़ता है। तो तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में इस बीमारी के लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन इलाज मौजूद है। इस टॉपिक पर बात करने की वजह भी ये है क्योंकि मौसम गर्मा में माइग्रेन अपने उरूज पर होता है और मौसम गर्मा बिल्कुल क़रीब है, जिसके चलते बहुत सारे लोगों को जो है सर में दर्द की शिकायतें हुआ करती हैं। वैसे तो जवाब किसी भी सवाल का दिया जा सकता है, लेकिन इस मखसूस टॉपिक पर बात करने की वजह यह है कि क्योंकि मौसम गर्मा क़रीब है तो लोगों को आसानी हो जाए, इससे बचने का जो है तरीक़ा जो है उनको मिल जाया करे। नबी से मुनक्खा एक तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राज दवाई है अल्हम्दुलिल्लाह। और जो है सफ़रवी मिजाज वाले जो होते हैं उनका सफ़रा बढ़ने की वजह से भी मामला अमूमन उनको पेश आया
کرتا ہے۔ تو نبی سے منقع بہت مشہور و معروف جو ہے طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوائی ہے جس کا استعمال کیا جاتا ہے، جس کا طریقہ کار میں آگے عرض کروں گا۔ تو وجوہات جو ہے وہ راتوں کا جاگنا بھی ہو سکتا ہے، اور پوسچر کا صحیح معنوں میں مینٹین نہ کرنا بھی ہو سکتا ہے، اور سر میں درد کی اگر آپ بات کریں گے تو مائیگرین ایک اس کی وجہ نہیں ہوتی ہے، سائنسائٹس بھی ہو سکتی ہے اس کی وجہ، سرویکل اسپونڈلائسس کی وجہ سے بھی یہ درد کی شکایتیں ہوا کرتی ہے ان جنرل میں۔ تو ان تمام چیزوں پر انشاءاللہ تعالی ہم گفتگو کریں گے، جیسے جو ہے سوالات آئیں گے ویسے جوابات انشاءاللہ عز و جل عرض کریں گے۔ جی بہت بہت شکریہ طبیب صاحب۔ آئیے ناظرین پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، شامل کرتے ہیں اس پروگرام کے پہلے کالر کو۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، میں ایاز انور بول رہا ہوں یو پی سے۔ جی یو پی میں کس جگہ سے بات کر رہے ہیں غیاث صاحب؟ مراد آباد سے۔ مراد آباد سے، جی آپ کو اپنے بارے میں بات کرنا ہے؟ جی وائف کے بھی اور اپنے بارے میں ہی بات کرنی ہے۔ پہلے کس کے بارے میں بات کرنا چاہیں گے؟ وائف کے بارے میں، ان کو مائیگرین ہوتا ہے۔ کب سے ہے ان کو مائیگرین کی شکایت؟ ان کو کئی سال سے ہے، بہت علاج کرایا، آل انڈیا میں بھی دکھایا ہے جی اپنا۔ جی تو ان کے سر میں درد ہوتا ہے بہت، کیا کہیں، اور اکثر کیا کہیں پورا دن رہتا ہے۔ جی کیا ہے عمر کیا ہے ان کی؟ عمر ہے 34۔ 34۔ ڈاکٹر صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ جی کافی ہوگا انشاءاللہ ہم جی عرض کرتے ہیں۔ اور آپ کی کیا شکایت ہے؟ جی مجھے شوگر ہے، کیا کہ اور کیا کہ میرے کیا کہ ہارٹ کا بھی ہے، اسٹنٹ پڑ چکا ہے میرے۔ جی کتنے اسٹنٹ ہیں جناب؟ 2 اسٹنٹ پڑے ہیں ایک ہی نس میں۔ اچھا ایک ہی نس میں 2 اسٹنٹ ہیں، ٹھیک ہے۔ کتنے سال ہوا یہ انجوگرام ہو گیا؟ میرے اس کو 2 سال ہو چکے ہیں۔ 2 سال۔ آپ کی عمر بتائیے گا؟ میری عمر ہے کیا کہ 45۔ انشاءاللہ عرض کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں محمد سالار بول رہا ہوں سر، اورنگ آباد سے۔ جی محمد سالار صاحب خیریت سے ہیں آپ؟ بس الحمدللہ۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں جو ای ٹی وی اردو کی ٹیم اور ڈاکٹر صاحب جو ہم لوگوں کے لیے جو دھیان دے رہے ہیں جی اس کے لیے اللہ آپ کی ہر مراد آپ کے دل میں جو بھی پوری آپ کی جھولی میں ڈال دے، یہ میری دعا ہے سر۔ آمین آمین شکریہ۔ اور سر سوال میرے 2 ہے۔ پہلا سوال تو یہ ہے کہ ایک چھوٹا بچہ ہے 3 سال کا اور ایک 6 سال کا ہے، دونوں بچوں کو ہر 8 دن 15 دن 12 دن کے اندر ناک سے خون بہتا ہے۔ اور دوسرا سوال یہ سر کہ میرا جو بچہ ہے اس کی عمر 28 سال کی ہے، اور وہ جو ہے تو ہمیشہ سفرے کا شکار ہوتا ہے، سر میں بہت تکلیف ہوتی ہے۔ جی جی اور کوئی سوال؟ میں بس شکریہ سر۔ ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ سالار صاحب۔ پہلے جو ہے غیاث انور صاحب کا سوال لے لیتے ہیں۔ غیاث انور صاحب نے مراد آباد سے کال کیا ہے اور بہت ہی اہم سوال انہوں نے کیا ہے، جو آج کا ہمارا عنوان ہے اس عنوان کے متعلق ہی انہوں نے سوال کیا ہے۔ تو یہ بہتر ہوتا ہے کہ لوگوں کو اس کے بارے میں بہت انفارمیشن مل جایا کریں گی۔ تو جیسے کہ غیاث انور صاحب آپ نے عرض کیا ہے، میں آپ کے سوال کا جواب عرض کرنے سے پہلے یہ چیز آپ کی میں عرض کرتا چلوں کہ بہت سارے ایسے لوگوں سے میں مل چکا ہوں، ایسے پیشنٹ ہمارے پاس آ چکے ہیں جو 15 سال سے سر کے درد کی دوائی کا استعمال کیا کرتے تھے۔ کنونشنل میڈیسن جس کو ہم جو ہے آج ایلوپیتھک میڈیسن کے نام سے جانا کرتے ہیں، اس کا ایک جو بڑا ڈرا بیک ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ سینتھیٹک کیمیکل جو ہوتے ہیں یہ انسانی جسم کے لیے فائدہ تو مختصراً اسی وقت ان این ایمرجنسی ٹروما آپ کو جو ہے فائدہ دے سکتے ہیں، لیکن کرونک جب ہو جاتی ہے ڈیزیز، بہت زیادہ چلنے لگتی ہے، تو ان حالتوں میں ان ادویات کا استعمال انتہائی نقصان دہ ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ تو ڈاکٹر کے پاس جانے کی بھی ضرورت نہیں کرتے ہیں اور جو ہے میڈیکل شاپ سے جو سر کے درد کی دوائیاں لے کر کھا لیتے ہیں، جس کے نتیجے میں میں نے دیکھا ہے کہ جو مرض 30 سال 35 سال 40 سال کے بعد والی عمروں میں آنے چاہیے تھے، وہ جو بیماریاں ہیں وہ بیماریاں اب 16 17 18 سال کے بچوں میں پائی جا رہی ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہائی ڈوسیج جو ہے کنونشنل میڈیسن، ایلوپیتھک میڈیسن جسے ہم کہیں گے، اس کو استعمال کرنا اور بنا ڈاکٹر کے مشورے کے، یہ نقصان دہ ہوتا ہے۔ میں ایک خاتون کو جانتا تھا جو بڑے ہی 15 سال سے وہ جتنی کمایا کرتی تھی اتنے کی ہی دوائیاں مائیگرین کے لیے کھایا کرتی تھی۔ تو اس طرح کے بہت سارے ہزاروں کے کیسز ہمارے پاس موجود ہیں۔ تو اسی طرح سے ایک پروگرام انہوں نے ہمارا دیکھا اور انہوں نے ہم سے کانٹیکٹ کیا۔ میں نے کہا کہ دیکھیے گا
یہ جو ایلوپیتھک میڈیسن کا جو ٹریٹمنٹ ہوتا ہے وہ سمپٹومیٹک ہوتا ہے، یعنی کہ سر درد ہے، سر درد کا علاج کیا جائے گا، کاز نہیں دیکھا جائے گا. لیکن جو ادر میڈیکل سسٹمز ہوتے ہیں، جو انڈین میڈیکل سسٹمز ہوتے ہیں، اور اس میں طب نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہیں، تو یہاں پر کاز کا علاج کرنے کا حکم بھی ہے، اور اسی طرح سے مشورہ بھی حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا. تو اس کی جڑ تک جب ہم جائیں گے تو ان کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ لگاتار جو ہے نائٹ شفٹ کیا کرتی تھی، نیند کی کمی تھی، صفرا ان کے جسم میں بہت زیادہ ان کے خون میں بڑھ گیا تھا، جس کے چلتے یہ مسئلہ ہو رہا تھا. تو ہم نے ان کو روغن کدو آتا ہے طب نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا، ہم نے عرض کیا روغن کدو کا استعمال کریں، 3 سے 4 قطرے اسکیلپ پہ ڈالیں عشاء کی نماز کے فوراً بعد. اب عشاء کی نماز کے فوراً بعد جب ہم نے عرض کیا تو انہوں نے عشاء کی نماز کے بعد تو تیل ڈالنا شروع کیا، لیکن ان کا درد کم نہیں ہوا. 20 دن کے بعد وہ پھر سے تشریف لائیں اور انہوں نے عرض کیا کہ جو ہے صاحب میں تو ڈال رہی ہوں جیسا کہ آپ نے عرض کیا ہے، لیکن میرا درد کم نہیں ہو رہا ہے. تو میں بہت حیران ہوا اور میں نے پوچھا کہ آپ عشاء کے بعد ڈال رہی ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں میں عشاء کی نماز کے فوراً بعد عرض کروں. تو پھر میں نے پوچھنے کی ضرورت کر دی کہ آپ کی عشاء ہوتی کب ہے؟ تو انہوں نے کہا رات کے 2 بجے. تو یہ جو مسائل ہوتے ہیں تو عشاء کا وقت بتانے کے لیے عشاء کی نماز بتائی جاتی ہے. تو اس طرح سے 8 بجے کے آس پاس جو ہے اس کا استعمال کرنے کے لیے جب ہم نے کہا تو الحمدللہ پھر ان کو تلبینہ دیا گیا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پسندیدہ کھانا ہے. تلبینہ کی خاصیت یہ ہے کہ یہ جسم سے تبخیر کو نکال دیتی ہے، جسم کو جتنی جو چیز کی پروٹینز کی انزائمز کی جتنی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ان تمام کو یہ پورا کرتی ہے. اور ماشاءاللہ عبدالجل سے اس کے استعمال سے بہت بہترین جو ہے خاص کر سر درد والے بیماریوں میں انتہائی فائدہ مند جو ہے یہ ثابت ہوتا ہے. اور میں نے عرض کیا نبی سے منخہ کا تذکرہ کیا جو حدیث مبارکہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما چکے ہیں حکماء کرام. تو وہ یہ ہے کہ 7 دانے یا 11 دانے منخہ رات 1 گلاس پانی میں بھگا لیجئے گا، اور صبح نہار منہ وہ پانی آپ کو پی لینا ہے. وہ پانی پینے سے پہلے بہتر ہوگا کہ ان منخوں کو اپنے ہاتھوں سے کچل دیا کریں تاکہ اس کے اندر کا جو لعاب ہے وہ جو ہے پانی میں مل جائے، پھر اس کو استعمال کر لیا کریں. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس سے کافی حد تک آرام مل جائے گا. مزید کوئی سوال ہو جناب والا تو آپ ہیلپ لائن کے نمبرات سے رجوع ہو سکتے ہیں. ان کا خود کا سوال تھا، شوگر کی پرابلم ہے، دل کی شکایت ہے. ہاں دل کی شکایت ہے اور شوگر کا پرابلم ہے. 2 سٹنٹ آپ نے دلوا ہی لی ہیں آلریڈی. تو اللہ سے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ آپ کو صحت یاب رکھے، لیکن جو ہے تیل والی اشیاء سے محفوظ رہیے گا جو کولیسٹرول کو بڑھائے یا پھر جو ہے دل کی شریانوں کو بند کرنے میں جو جس کا ہاتھ ہوتا ہے، ان جیسی چیزوں سے پیچھا چھوڑیں. خاص کر کاربونیٹڈ ڈرنکس جو ہوتے ہیں، کاربونیٹڈ ڈرنک سے دور رہیے گا، قطعاً ان کا استعمال نہ کریے گا. بہتر ہے کہ آپ جو ہے اولیو آئل کا استعمال کریں، کچھ یعنی کہ سمجھیے گا بہت ہی کم ماترا میں، یعنی کہ بالکل تھوڑا سا اولیو آئل جو ہے کھانے پینے کی چیزوں میں اگر استعمال کیا کریں گے تو وہ آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ مند اور کارآمد ہوگا. لاریب ہارٹ ٹونک آتی ہے طب نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی، جو ان جیسے مسائل میں کچھ حد تک فائدہ دے سکتی ہے. تو لاریب ہارٹ ٹونک کا آپ 1 ٹیبل سپون صبح نہار پیٹ 1 گلاس نیم گرم پانی میں استعمال کر سکتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ شوگر کے لیے انسولینو پاؤڈر آتا ہے طب نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا. انسولینو پاؤڈر 1 چمچہ ہر کھانے کے بعد، اور چرائتا پاؤڈر آتا ہے 1 چمچہ ہر کھانے سے پہلے. انشاءاللہ اس کا استعمال کریں. 1 مہینہ بعد انشاءاللہ شوگر کو ٹیسٹ کروائیے گا. اللہ نے چاہا تو یہ جو ہے آپ کے شوگر کو کنٹرول کرنے میں مدد دے گی انشاءاللہ. جی بہت بہت شکریہ طبیب صاحب. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام طب نبوی اور آج ہم بات کر رہے ہیں مائیگرین پر. وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام طب نبوی. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے آپ کے ہی اپنے پروگرام طب نبوی میں، اور آج ہم بات کر رہے ہیں مائیگرین پر، اور اس سے جڑے ہوئے سوالوں کے جوابات بھی دے رہے ہیں. سوالوں کے جوابات دینے کے لیے ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہیں بین الاقوامی شہرت یافتہ شخصیت کے مالک ڈاکٹر نجم ریحان صاحب. ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم اسٹوڈیو میں. اور ناظرین بریک کے بعد کچھ اور کالر کو اس پروگرام کا حصہ بناتے ہیں. دیکھتے ہیں یہ کالرز کہاں سے ان کو کن تکلیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں گوا سے بات کر رہی ہوں. جی
अपने बारे में बात करना है? हाँ हाँ, मेरे बारे में जी, क्या शिकायत है आपको? मेरा एक्चुअली ANA टेस्ट पॉजिटिव है, एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडीज, जी और इसके वजह से मेरे जॉइंट्स बहुत पेन करते हैं। जी। हाँ, और बहुत ही ज्यादा हो रहा है। एक्चुअली एलोपैथी इलाज चालू है पर नहीं इफेक्ट हो रहा है उसका। जी, कितने साल से मेरी बहन ये आपको? ये 2014 से है, पर इलाज मैं अभी करवा रही हूँ 2 साल पहले। 2000 कुछ effect मतलब नहीं हो रहा। फर्स्ट टाइम पॉजिटिव कब आया था ये? 2014 में। 2014 से पॉजिटिव है ये? हाँ। और आपने 2 साल तक इलाज नहीं करवाया उसका? नहीं, एक्चुअली इधर मुझे डॉक्टर्स ने बोले कि वो कैल्शियम डेफिशिएंसी है, विटामिन डी डेफिशिएंसी है, वो ही ले रही थी मैं। उससे भी कम आपको हाँ। कोई आराम नहीं हुआ? नहीं आराम, और बहुत ज्यादा ही बढ़ रहा है। ठीक है, उम्र बता, आपकी एज क्या है? 35। 35 ईयर्स। इंशाल्लाह हम अर्ज करेंगे, अल्लाह ने चाहा तो जरूर। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने गोवा से कॉल किया। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं महाराष्ट्र से बीड जिले से धारू से बोल रहा हूँ। जी जी, सवाल कीजिए। हाँ, मेरा सवाल है सर, मुझे ब्लड प्रेशर है। जी, तो हाई या लो? 140, हाँ, बीपी जो 140 और 90। 140 और 90। जी, फचारुद हाई ब्लड हाई ब्लड प्रेशर। प्रेशर है जी जी, तो इसमें घरगुती कुछ इलाज बताइए या आपकी दवा बताइए सर, डॉक्टर साहब। ठीक है, कब से आपको ब्लड प्रेशर जनाब? 2 साल हो रहे हैं डॉक्टर साहब। 2 साल। दवाइयाँ खा रहे हैं कि नहीं खा रहे हैं आप? खा रहे, एलोपैथिक दवा खा रहे हैं। उससे कंट्रोल में नहीं आ कभी रहा? लेवल होता, कभी नहीं होता, कभी लेवल होता, कभी नहीं होता। चलिए, मैं आपको अर्ज करता हूँ इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। डॉक्टर साहब, पहले सवाल ले लेते हैं। सालार साहब का ब्रेक से पहले जो सवाल आया था, इन्होंने बोला कि इनके दो बच्चे हैं, एक की उम्र 3 साल, दूसरे की उम्र 8 साल है। इनके नाक से खून आता है और हर तकरीबन 8 दिन के बाद आता है। नक्सीर का मसला इसको कहते हैं। नक्सीर के मसाइल में से एक होता है। तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हमारा औरंगाबाद का एक्सपो भी शायद आपने आए होंगे वहाँ पर, या मिस कर दिया है तो बहुत बेहतरीन एक्सपो जो है वो मिस हो गया है। बहरकैफ वहाँ पर हमारा जो सेंटर है औरंगाबाद का, वहाँ के सेंटर से इंशाअल्लाह ताला आप जो है साइनोकेयर एक होता है और एक होता है साइनोकेयर एडवांस्ड। तो आपको साइनोकेयर एडवांस्ड लेनी है, और साइनोकेयर एडवांस एक ख़तरा रात सोते वक्त बच्चों की नाक में डालना है। और इसके साथ शरबत इलायची आता है तिब्बे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हलाल स्टोर पर। शरबत इलायची सुबह शाम इस्तेमाल करवाना है इन दोनों ही बच्चों को। तो इंशाल्लाह ये कर देखिएगा, 1 महीना लगातार इस्तेमाल करिएगा, और गर्म चीज़ों से बच्चों को परहेज़ में रखिएगा। गर्म चीज़ों से मुराद मछली वगैरह इस तरह की जो चीज़ें होती हैं जो तबीयत के लिए गर्म होती हैं, उनका इस्तेमाल न करवाएं, इनसे उनको महफूज रखें। तो इंशाअल्लाह ताला 1 महीने के बाद हम देखेंगे कि इसका कितना प्रोग्रेस आता है और ये किस हद तक जो है कारामद हुआ है आपके बच्चों में इंशाअल्लाह। तो मतलब जैतून भी नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं, गरम जो भी गरम अशिया होंगी वो मिजाज के लिए वो इस्तेमाल नहीं की जा सकती ख़तईयन तौर पर। जी, इनके बच्चों को सफरे की शिकायत है? जी हाँ, सफरे की शिकायत है। तो सफरे के लिए सेब का सिरका जो होता है वो दुनिया का सब में फास्टेस्ट, मैं कहूँगा, सफरे को कंट्रोल करने वाला और सफरे को कम करने वाला बेहतरीन समझिएगा फूड सप्लीमेंट या फूड ड्रिंक आप इसको कह सकते हैं। सेब का सिरका अगर इसको अंजीर के साथ ले लिया जाए तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह इतना इसके बेहतरीन फ़वाइद हैं। एक तो अंजीर जिसकी कसम खुदा रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम फुरक़ान हमीद में खाई, और एक सिरका जिसके बारे में इब्न माजा में 3318 हदीस है, नंबर है, और इसमें अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि दुनिया का बेहतरीन सालन जो है वो सिरका है, और मुझे इससे मोहब्बत है क्योंकि ये तमाम अंबिया का खाना रहा है। और ऐ अल्लाह, मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ कि सिरका जिस घर में हो उसमें बरकत अता फरमा, और सिरका जिस घर में हो उस घर को मोहताजी से महफूज रख। तो यहाँ पर उलमा इकराम फरमाते हैं कि हम काबतुल्लाह को जाते हैं और हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारे घरों में बरकत ला। तो वो दुआ का कबूल होना ना होना वो अल्लाह अज़्ज़ व जल के हाथ है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो दुआ फरमा दी वो अल्लाह अज़्ज़ व जल उस दुआ के सदक़े ज़रूर जो है हमारे घरों में बरकतें लाता है। तो सिरके को असली खालिस सिरका
मैं फिर से अर्ज़ कर दूं, और सिरके का बहुत बड़ा शरई मसला है जिसके ऊपर मैं 5 साल से काम कर रहा हूं और लगातार इस तरह के प्रोग्राम्स में अर्ज़ कर चुका हूं कि सिरका 90 दिन का होना शर्त है, और 90 दिन से हटकर जो सिरका होगा वो हलाल नहीं होगा, क्योंकि वो टॉक्सिक होगा, उसका इस्तेमाल शरयन जायज़ नहीं होगा, क्योंकि शराब और सिरका एक ही तरीके से बनाया जाता है, जिसकी वजह से अहनाफ के नज़दीक और तमाम शेखैन के नज़दीक ये मसला है कि 90 दिन तक जो है जब कार्बोहाइड्रेट्स ऑक्सीजन से नहीं मिलेंगे तब जाकर ये जो है टॉक्सिक नहीं होगा। इसमें जो टॉक्सिक यानी नशावर जो चीज़ इसमें पैदा होती है वो पैदा नहीं होगी और ये पाक हो जाएगा। फिर इसका इस्तेमाल करना वही सुन्नत वाले सिरके का कि माशाअल्लाह अज़्ज़वजल से बराबर होगा। तो अब इसमें एक चीज़ का ख्याल रखा करें कि मार्केट से कोई भी सिरका आप ला लेंगे तो फिर उसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। कहीं ऐसा ना हो कि सिरके की सुन्नत को अदा करने में कोई हराम चीज़ आपके घर में आ गई हो। तो याद रखें, इससे बचना इंतहाई ज़रूरी है। कोई भी चीज़ या कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल है आपका, तो 24 घंटे हेल्पलाइन नंबरात या फेसबुक पर मैं भी मौजूद हूँ, व्हाट्सएप पर भी हूँ, या हमारी वेबसाइट से दो, आप कहीं भी जो है हमसे जुड़ सकते हैं या कोई भी मसला हो तो पूछ सकते हैं। तो सेब का सिरका और अंजीर को 3 अदद सूखे अंजीर रात 2 टेबलस्पून सेब के सिरके में भिगाकर सुबह नहार पे बच्चे को इस्तेमाल करवाइएगा। अल्लाह ज़रूर शफाए कामिला व आजिला अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह। अब वो सिरका भी पी लें। हाँ, पी लीजिएगा। जी, बहुत शुक्रिया। गोवा से मोहतरमा ने कॉल किया था, इनको जॉइंट्स पेन की शिकायत है, उम्र इनकी 35 साल है। जी हाँ, एंटीबॉडी पॉजिटिव इन्होंने अर्ज किया है। मेरी बहन, मैं आपको इलाज ज़रूर अर्ज करूंगा, लेकिन मेरी आपसे एक दरख्वास्त ये है कि आप बराए मेहरबानी आपकी जो तमाम रिपोर्ट्स हैं वो रिपोर्ट्स को आप हमारे जो हेल्पलाइन के 2 नंबरात हैं उन नंबरात के व्हाट्सएप पर सेंड कर दें, या वहाँ से मेरा व्हाट्सएप नंबर लेकर आप वहाँ पर सेंड कर दें, या फिर वेबसाइट पर जाकर जो है ईमेल के ज़रिए वो रिपोर्ट्स आप हमें सेंड कर सकती हैं। तो आप पहले वो सेंड कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह इस पर जो है इन रिपोर्ट्स को देखकर इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि सेंसिटिव है तो देखकर जो है मैं दवाइयाँ आपको अर्ज़ करूँगा। इन जनरल तो दवाइयाँ बता सकते हैं, लेकिन जब दवाई आपको बताई जाए तो उससे फ़ायदा भी हो, इस मकसद से बेहतर होगा कि आप जो है वो रिपोर्ट जो है सेंड कर दें। तो इंशाअल्लाह ताला हम इसको देखकर अर्ज़ करेंगे। दूसरा जो सवाल आया था बीड़ से, गालिबन हमारे भाई ने कॉल किया था, और ब्लड प्रेशर का मसला है और ब्लड प्रेशर के लिए दवाइयाँ खा रहे हैं, कंट्रोल में नहीं आ पा रही हैं। 140/90 है। इब्नुल नाफिस कैप्सूल आती है तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की। इब्नुल नाफिस कैप्सूल 1 गोली सुबह 1 गोली शाम खाने के बाद इस्तेमाल करिएगा। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखने में मदद देगी। और दिन में 1 मरतबा अनार का इस्तेमाल करें, चाहे वो साबित अनार खा लें या उसको जूस की शक्ल में पी लें। इंशाअल्लाह ताला इससे ज़रूर बज़रूर जो है ब्लड प्रेशर में बहुत फ़ायदा आपको हासिल हो जाएगा इंशाअल्लाह। जी, बहुत बहुत शुक्रिया तबीब साहब। आइए नाज़रीन, कुछ और कॉलर को शामिल करते हैं इस प्रोग्राम में। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी हापुड़ उत्तर प्रदेश, मोहम्मद जैद। जी, हापुड़ से बात कर रहे हैं। जी जी, सवाल अपने बारे में सवाल करना है? जी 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 जी, सवाल कीजिए अपना। जी कि मैं हमें कमजोरी महसूस होती है। जी, उम्र क्या है जनाब आपकी? 18 साल। 18 साल, ठीक है। खून का लेवल वगैरह सब ठीक है? जी, खून का लेवल चेक करवाया आपने? जैसे हम की खाते हैं जैसे लगता ही नहीं है खाया पिया। चले ठीक है, मैं आपको बताता हूँ इसकी क्या वजह है। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ुबैर साहब। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहतरमा कहाँ से बात कर रही? मैं गुलबर्गा से बात कर रहा हूँ। जी बहन, जी सवाल कीजिए। हाँ, तो मेरे को ये है कि एसिडिटी प्रॉब्लम है। ठीक जी, और आँखों में दर्द रहता रात में। आँखों में दर्द। आपकी उम्र बताइएगा बहन? 50 ईयर्स। 50 ईयर्स। और ये मर्ज कब से है आपको? 2-3 साल से है सर। 2-3 साल से है। डॉक्टर से रुजू हुई हैं आप? हाँ, इससे पहले सब बताए थे। क्या वजह बताई है डॉक्टर्स ने? सर्दी का दर्द है बोल के दवा दिए। सर्दी का दर्द है? तो उसके बाद फिर नहीं बताई मैं। ठीक है, इंशाल्लाह अर्ज करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने गुलबर्गा से कॉल किया।
डॉक्टर साहब जो हापुड़ से सवाल किया था मोहम्मद जुबैर साहब ने, जी हाँ। 18 साल इनकी उम्र है, कमज़ोरी महसूस करते हैं। मैं थोड़ा सा उम्र पूछने का मकसद भी ये था कि प्रोग्राम देखने वाले हमारे नाज़रीन को भी पता चल जाए कि 18 साल का एक नौजवान जो है प्रोग्राम में कॉल किया, उसने, आपने भी सुना है, उनको 18 साल की उम्र में खाना खाते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता और कमज़ोरी महसूस करते हैं। ये क्या हो रहा है, इसके ऊपर आप तमाम की जो है समझिएगा आप, मैं नज़र डलवाना चाह रहा था कि आप लोग गौर करें कि ये क्यों हो रहा है। ये बच्चों के अंदर जो है ना तरकारियाँ खाने का जो चलन है वो बिल्कुल ख़त्म के जो है आन पर आ गया है और इसके चलते इस तरह के मसाइल जो है वो मुब्तला होते जा रहे हैं। सिर्फ अगर आप गोश्त खाएंगे तो सिर्फ प्रोटीन मिलेगा, इससे हट के कोई चीज़ आपको नहीं मिलेगी। अब आपको दूसरी चीज़ें अगर आपको चाहिए तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप जो है तरकारियाँ, सब्ज़ियाँ जो होती हैं उनका इस्तेमाल करवाएं बाज़ाब्ता तौर पर, ख़ासकर बच्चों के लिए जिनकी नशोनुमा भी बाकी है, यानी कि 18 साल से कम उम्र के जो बच्चे होते हैं उनकी नशोनुमा पे नज़र रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वरना जो है पेशेंट्स हमारे पास, मैं बेंगलुरु के दौरे में था, बहुत सारे पेशेंट्स ने ऐसे बच्चों के लेके आए हैं जिनकी उम्र जो है वो 7-8 साल है और उनके आंख के जो नंबर हैं वो 5-6 हैं, माइनस और प्लस। तो अब जब ये जो हालात बन रहे हैं, इसके पीछे की जो वजूहात है वो इंतहाई हैरान कुन भी है और परेशान कुन भी है। मसला ये है कि जब आप बच्चों की नशे-नुमा पर ध्यान नहीं देंगे, मैं बार बार अर्ज़ कर रहा हूं कि बच्चों की ज़िद के आगे यकीनन आपकी मोहब्बत जो है वो कुदरती है, लेकिन इनकी ज़िद के आगे अगर आप बच्चों को तरकारियाँ बच्चे नहीं खाना चाहते और आप चुप बैठ जाएंगे तो फिर इसके बाद इसका खामियाजा बच्चे अपनी ज़िंदगी में भुगता करेंगे। और इसके चलते दूसरी एक अहम जो चीज़ है वो ये है कि 15 साल 16 साल के बच्चों के अंदर सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस मैंने देखा है। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये बात अर्ज कर रहा हूँ, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस हमने देखा है। जब इसकी वजह जो है ना डॉक्टर से, न्यूरोलॉजिस्ट से पूछी तो उन्होंने कहा कि इसकी जो वजह है वो पोस्चर का प्रॉपर मेंटेन नहीं करना है। डॉक्टर साहब, पोस्चर का मेंटेन करना क्या है? मैं आपसे जो है गुफ्तगू कर रहा हूं तो मैं सीधे पोस्चर में आपसे बात कर रहा हूं। अगर मैं आपसे इस तरह से बात करूं तो ये रॉन्ग पोस्चर होगा और ये रॉन्ग पोस्चर आपको सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस जैसी बीमारी में मुब्तला कर सकता है। इसमें एक अहम वजह मोबाइल फ़ोन है जो नौजवानों में सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस लाने की एक अहम वजह बन रहे हैं, और आँखों का जो नंबर आ रहा है वो उसकी भी वजह जो है यही जो है मोबाइल की रेज भी है। साथ ही साथ कम उम्र बच्चों को अगर आप टैब देंगे खेलने की नीयत से कि बच्चा एक कोने में चुप रह जाए, तो फिर अब आपका उसकी वजह से उसकी आंखों में और उसकी गर्दन पर जो इफ़ेक्ट पड़ेगा वो फ्यूचर में उसके लिए इंतहाई नुकसानदा साबित होगा। तो बराए मेहरबानी इन बच्चों का ख्याल रखा करें। आयरन जैसी चीज़ें, कैल्शियम जैसी चीज़ें जो तरकारियों में आपको मिलती हैं वो बच्चों को जब तक आप नहीं खिलाएंगे तब तक बच्चों को इस तरह के मसाइल हुआ करेंगे। तो जिस तरह से हापुड़ से हमारे भाई ने कॉल किया है तो मैं उनका जवाब अर्ज करना चाहता हूं कि आप तरकारियों का हुजूर वाला ज़्यादा इस्तेमाल करें और ये आयरन डिफिशियंसी की वजह से हो सकता है। तो आप इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हलाल स्टोर्स के नंबरात स्क्रीन पर है, तो वहाँ से अजवा का टॉनिक आता है। अजवा टॉनिक आप जो है 2 टीस्पून 1 गिलास नीम गर्म पानी की तरह इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह आपको ज़रूर शफाए कामिला व आजिला अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह। डॉक्टर साहब एक चीज़ और मैं पूछना चाहूँगा कि जैसे सब्जियां तो आपने बता दी, उसके साथ में दाल भी खा सकते हैं ना? दाल सब्जियों में ही आती है। जी, मसला यही है सब्जी जो है दो ही जो है ना चीज़ें हो सकती हैं। एक ये कि आप वेजिटेरियन है कि नॉन वेजिटेरियन। मसला ये है कि वेज में ये तमाम चीज़ें आ जाएंगी। तो अगर आपका बच्चा नॉन वेज का आदी है तो ठीक है, लेकिन उसको वेज भी खिलाना जरूरी है, उसमें दालें भी शामिल हैं। क्योंकि हमारे नाज़रीन जो है बहुत मासूम है, वो दालों को अलग कर देते हैं, सब्जी को अलग कर देते हैं। वो बोलेंगे डॉक्टर साहब ने सब्जी के बारे में तो बताया, दालों के बारे में बताया। बिल्कुल, ये मसला उमूमन हुआ करता है। तो मैं आपको एक हदीस अर्ज कर देता हूँ। दाल का तस्करा आपने किया, तो दाल मसूर की जो दाल होती है, मसूर की दाल के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक हदीस जो है बहुत मशहूर है, जिसमें कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मसूर की जो दाल है उससे 70 अंबिया की पाकी साबित है। ये हदीस मौजूद है। तो इस तरह की दालों का तस्करा अहदीस नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में मिलता है। मसला यह है कि तहकीक की कमी है
اور ہم تحقیق کرنا نہیں چاہتے، تو یہ مسئلہ ہے۔ تو اس کے چلتے جو ہے دالیں کھانا بھی اللہ کے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہی ہے۔ اور میں ایک اور حدیث بھی عرض کرتا چلوں کہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ہے۔ اور وہ 100 شہید کون ہے؟ وہی شہید ہے جو جنگ بدر اور حنین میں شامل صحابہ جو شہید ہوتے ہیں ان کے برابر۔ یہ حدیث موجود ہے، آپ علماء اکرام سے رجوع ہو سکتے ہیں۔ تو اس حدیث کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ سنت کی جو افادیت ہے اس کو سمجھیں اور اس کو اپنی زندگیوں میں شامل کریں، خاص کر کھانے پینے کی چیزوں میں۔ اگر آپ حرام کے مسائل سے بچنا چاہتے ہیں تو سیدھا اس کا راستہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کو، سیرت کو، کھانے پینے کے طریقوں کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ حلال حرام کے مسائل جو ہے کوسوں دور ہو جائیں گے اور آپ پر کوئی بیماری نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ جی بہت بہت شکریہ طبیب صاحب۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام طب نبوی، وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ دیکھتے رہیے پروگرام طب نبوی۔ ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے پروگرام طب نبوی میں، اور آج ہم بات کر رہے ہیں مائیگرین پر، اور اس پر جواب دینے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں طبیب نجم ریحان صاحب۔ ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم طبیب صاحب۔ بہت شکریہ۔ اور بریک کے بعد کچھ اور کالرز کو اس پروگرام کا حصہ بناتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ سر وعلیکم السلام سر، جی کرناٹک شیوموگا سے بات کریں۔ جی سوال کیجیے۔ ہمیشہ نیند رہتی ہے سر میں، یہ نماز پڑھتے رہتے نیند آتے رہتی ہے، کہتے طب پڑھتے ہیں نیند آتی ہے ڈاکٹر صاحب جی، اور ہمیشہ نیند رہتی ہے، کب ملے جب سو کا طرح خوابی۔ میرے ایک سوال کا آپ میری آواز سنیے گا اور میرے سوال کا جواب عرض کیجیے گا۔ آپ کی عمر بتائیے۔ میری عمر ہے 36 ایئر۔ اچھا، اور دوسرا یہ کاف ہے نا، معلوم یہ پاؤں کے نیچے جو نی کے ڈاؤن میں ہوتا ہے نا کاف، جی تلوا، وہاں بھی ذرا درد ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں ایک سوال آپ سے پوچھ لوں پہلے کہ آپ یہ بتائیے گا کھانا کھانے کے بعد کھانا ٹھیک سے ہضم ہوتا ہے یا پیٹ کے پھولنے کی شکایت ہے؟ نہیں، ٹھیک سے ہضم ہوتا ہے سر، وہ کیا بھی نہیں، کھانے کا کیا بھی پرابلم ہے، لیکن ہمیشہ نیند رہتی ہے، میں نیند کرنا نہیں چاہتی۔ تہجد کی نماز پڑھو نیند دے، دوپہر میں نماز پڑھتے ہیں نیند دے، اور بلڈ سرکولیشن کی ویکنیس کی وہ کیا ہے معلوم نہیں سر۔ تھائرائیڈ ہے آپ کو؟ تھائرائیڈ کی پرابلم ہے؟ نہیں سر، کیا نہیں، ٹھیک ہے انشاءاللہ عرض کرتا چلیے ہوں۔ بہت بہت شکریہ، پروگرام دیکھتے رہیے، انشاءاللہ آپ کے سوال کا ضرور جواب دیا جائے گا، جو ڈاکٹر صاحب بتائیں اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو جو نیند کی شکایت ہے وہ دور ہو جائے گی۔ بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں سنبھل سے سعدیہ بول رہی ہوں۔ جی سوال کیجیے۔ جی میرے بہت سر میں درد رہتا ہے اور 4-5 سال سے بہت سخت درد ہوتا ہے، اور مائیگرین ہے، دھوپ اور لائٹ سے بہت درد ہوتا ہے جی، برداشت قابل نہیں ہوتا، درد بہت زیادہ درد ہے۔ رات میں کب سوتی ہیں میری بہن آپ؟ میں تو سویرے ہی سو جاتی ہوں، عشاء کی نماز پڑھ کر سب کچھ پڑھا کر سو جاتی ہوں۔ نیند ٹھیک ہے؟ نیند ٹھیک سے آتی ہے آپ کو یا ڈسٹرب رہتی؟ نیند نہیں آ پاتی، جب درد ہوتا ہے پوری رات ایسی نکل جاتی ہے۔ وہی تو میں نے آپ سے پوچھا، آپ نے تو کہا کہ میں سو جاتی ہوں۔ جی چلے میں عرض کرتا ہوں انشاءاللہ۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ تو ایک جو شیموگا سے جو سوال آیا تھا ہمارے کالر نے جو کال کیا ہے، میں ان کو عرض کروں گا۔ میری بہن جب کوئی طبیب سے آپ بات کر رہی ہو تو طبیب کیا پوچھ رہا ہے اس پر بھی غور کرنا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ کو صحیح جواب مل سکے۔ جو مسئلہ آپ عرض کر رہی ہیں اس کے 2 ریزن ہوں گے، ایک لیور کی خرابی، دوسرا تھائرائیڈ کی پرابلم میں آپ مبتلا ہے۔ 2 میں سے ایک ہو سکتے ہیں، تھائرائیڈ آپ کو نہیں ہے لہٰذا یہ لیور ڈس فنکشن ہو سکتا ہے۔ تو آپ کو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں برائے مہربانی اس سے ہٹ کر ایک اور چیز ہو سکتی ہے سروائیکل اسپونڈلائسس، شاید مائلڈ لیول پہ ہے یا جو بھی ہے، یا آپ پوسچر کا جو ہے دن بھر پراپرلی جو ہے استعمال نہیں کرتی ہیں، جیسے کہ میں نے پوسچر پہ ایک لمبا جواب دے دیا ہے بریک سے پہلے۔ تو اس طرح کے مسائل کے چلتے یہ معاملات ہوا کرتے ہیں۔ 2 دوائیاں میں آپ کو عرض کروں گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ اگر گردن میں درد ہے تو پوسچر کا مسئلہ ہوگا، اگر نہیں ہے تو پھر یہ لیور کا معاملہ ہوگا۔ تو آپ دیکھ لیجئے گا کیا مسئلہ ہے۔ لیور اگر گردن میں درد نہیں ہے تو لیورو 72 کیپسول آتی ہے، 1 گولی صبح 1 گولی شام کھانے کے بعد استعمال کر لیجئے گا۔ اور کاف کے لیے جو درد ہے اس کے لیے شیموگا میں انشاءاللہ تعالی عنقریب جو ہے
ہم سینٹرز اوپن کر رہے ہیں. فی الوقت میسور اور بنگلور میں ہمارے سینٹر موجود ہیں, تو آپ وہاں سے یہ دوائی منگوا سکتے ہیں. تو آپ کو میں یہ عرض کروں گا طب نبوی صلی اللہ تعالی وسلم سے کہ آپ الماسور کے نام سے آئل آتا ہے, الماسور آئل جو ہے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کاف پر لگائیں تو انشاءاللہ تعالی اس سے آرام مل جائے گا. اگر گردن میں درد بھی ہے تو وہی آئل آپ کو گردن پہ لگانا ہے, تو انشاءاللہ تعالی اس سے ضرور بضرور آپ کو فائدہ حاصل ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ. بریک پہ جانے سے پہلے محترمہ نے خاتون نے کال کیا تھا گلبرگہ سے, ان کو ایسیڈیٹی کی شکایت ہے اور آنکھوں میں درد تھی اور آنکھوں میں درد تھا. ڈاکٹر نے کہا تھا کہ یہ سردی کی وجہ سے ہو رہا ہے. اب بے شک ہو سکتا ہے کہ اس میں سردی کا معاملہ ہو. سینوکیئر کے ڈراپ آتے ہیں, سینوکیئر کے ڈراپ ایک قطرہ ناک میں سونے سے پہلے آپ کو ڈالنے ہیں. اور برینو پلس کیپسول آتے ہیں طب نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے. برینو پلس کیپسول 1 گولی صبح 1 گولی شام کھانے کے بعد. انشاءاللہ تعالی اس کا استعمال کریے گا میری بہن, اللہ نے چاہا تو آپ کو ضرور بضرور اس سے آرام ملے گا انشاءاللہ. اور ایسیڈیٹی کے لیے دوال بطن کے نام سے دوائی آتی ہے, دوال بطن 1 چمچہ ہر کھانے کے بعد. یہ 3 چیزیں میری بہن آپ کو استعمال کرنی ہے. مزید کوئی سوال ہو جو جواب مکمل نہ ملا ہو تو آپ ہیلپ لائن کے نمبرات پر رجوع ہو سکتی ہے انشاءاللہ. سنبھل جو یو پی میں ہے, سنبھل سے بہن نے کال کیا تھا اور جو ہے جیسا کہ انہوں نے کہا صفرا کا بھی ان کو مسئلہ ہو گیا, سر درد بھی ہوتا ہے, مائگرین کی شکایت سے بہت زیادہ پریشان ہیں, رات کو نیند نہیں آتی. میں نے اسی لیے ایک ہی سوال کیا تھا بہن آپ سے, وہ یہی تھا کہ آپ رات کو کب سوتی ہیں. تو مسئلہ یہ ہے رات کو سو جانا سے مراد نیند کا لگ جانا ہوتا ہے. تو نیند گر لگ جائے تو پھر تب جا کر اس کو جو ہے رات کا سونا ہم اس کو کیلکولیٹ کریں گے رات کے سونے میں. تو اب اس میں یہ مسئلہ ہے کہ آپ کو رات کو نیند بھی نہیں آتی. اب جیسا کہ آپ نے عرض کیا ہے مائگرین دھوپ کی وجہ سے, جیسے جیسے دھوپ تیز ہوتی جائے گی مائگرین کا درد عموماً میکسیمم لوگوں کے اندر جو ہے بڑھتا جاتا ہے. تو یہ اس کا مسائل میں سے ایک ہے. تو آپ ایک کام کریے گا, صبح میں پہلا کام جو ہے آپ سفرہ کم کرنے کے لیے 7 دانے منقع رات پانی میں بھگا کر صبح نہار میں استعمال کریے, پہلی چیز. دوسری چیز جو ہے برینو پلس کیپسول آتی ہیں طب نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی. برینو پلس کیپسول 1 گولی انشاءاللہ ہر کھانے کے بعد استعمال کریں اور تلبینہ ضرور استعمال کریں. تو انشاءاللہ تعالی یہ 3 چیزیں پہلے استعمال کریے گا, کم سے کم 3 سے 4 مہینے کا وقت لگے گا ایک پراپر فرق گر ہم کو دیکھنا ہے. تو آپ جو ہے پہلے 1 مہینہ یہ استعمال کریں, پھر ہیلپ لائن پر جو ہماری ٹیم ہے یا ہمارے سٹورز پر جو ہماری ٹیم ہے ان سے رابطہ پیدا کر کے بتائیں کہ کیا فرق ہوا ہے. انشاءاللہ تعالی آگے کا پروسیجر وہ آپ کو وہاں پر ایکسپلین کریں گے انشاءاللہ. جی بہت بہت شکریہ طبیب صاحب. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام طب نبوی. وقت ہو چلا ایک اور چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ دیکھ رہیے پروگرام طب نبوی. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے پروگرام طب نبوی میں, اور آج ہم بات کر رہے ہیں مائگرین پر اور آپ کے سوالوں کے جوابات دے رہے ہیں طبیب نجم ریحان صاحب. طبیب صاحب ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے, اور بریک کے بعد کچھ اور کالر کو اس پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم بنگلور سے بات کر رہے ہیں. جی سوال کیجیے اپنا. ہم کو سردی بہت ہے جی, اور انگلش میڈیسن ٹیبلٹس بہت کھایا, اس میں سردی کم نہیں ہو رہا ہے. سردی سے مراد کیا ہے میرے بھائی؟ مطلب الرجک ہوتی ہے, دھول سے ہوتی ہے, ٹھنڈے پانی سے ہوتی ہے, کیا ہوتا ہے؟ اور آنکھ کمزوری ہے. جناب پہلے میں نے کیا پوچھا ہے آپ نے سنا ہے؟ وہ میں نے بولا آپ کو سردی سے مراد تکلیف کیا ہوتی ہے یہ بتائیے. سردی سے ناک پہ پانی آتا ہے. ہاں تو ٹھیک ہے, الرجک ہے. اور آنکھوں میں درد ہوتا ہے؟ آنکھوں میں درد ہوتا ہے. چلیے عمر بتائیے آپ کی. ہم نے 18 سے. رات میں کب سوتے ہیں آپ؟ رات میں 11 بجے اور 12 بجے. اچھا ٹھیک ہے. اور پیٹ صاف رہتا ہے آپ کا؟ ہاں صاف. ٹھیک ہے. آنکھوں کی نگاہ بھی کمزور ہے کیا آپ کی؟ ہاں سائنس عموماً ہوتا ہے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں گجرات احمد آباد سے بات کر رہی ہوں. جی سوال کیجیے اپنا. مجھے ہلو جی آواز آ رہی, سوال کیجیے. ہاں مجھے ایڑی میں بہت دکھاؤ رہتا ہے. میری عمر ہے 34 جی, اور میرا ویٹ زیادہ ہے ویسے 95 کے آس پاس, 95-96.
जी। वो मेरे सिजेरियन हुए थे, इसलिए मेरी 3-4 हो गए, इसलिए क्या वेट ज्यादा है। जी, और जी। सर में भी बहुत, अभी महीने से ऐसा है कि 2-3 दिन में सर में भी ज्यादा दुखावा रहता है, एड़ी में, पैर में बहुत दुखावा रहता है, और कमर में तो बहुत टाइम से तकलीफ है। कमर में तो क्या है, सिजेरियन हुए तब से दुखता ही है। ठीक है, इंशाल्लाह जवाब अर्ज करते हैं। और इसके अलावा मेरे बाबा के बारे में आपको पूछना था। जी। वो कमजोर बहुत है, 5 साल का है और कमजोरी बहुत है उसमें। 5 साल का बेटा है? हाँ, 5-6 साल का है। ठीक है, ठीक है। और उससे क्या है कि दुबला पतला बहुत है और थक बहुत जाता है, सांस फूल जाती है। खाना ठीक से खाता है? खाना नहीं खाता, यही प्रॉब्लम है, खाने में बहुत वीक है। मेरी बहन, तो आपने कभी पूछा बच्चे से पेट में दर्द की शिकायत या पैरों में दर्द की शिकायत होती है बच्चे को? पैरों में रहती है, पेट में तो जैसे कभी कभी रहता है, लेकिन उसको पैरों में थोड़ी रहती है। जी, तो डॉक्टर को बताया नहीं आपने? हाँ, बताया मैंने। क्या बोला है डॉक्टर ने? डॉक्टर ऐसा बोल रहे हैं कि वो वीकनेस के वजह से वो खाना नहीं खाता, उसको पूरा न्यूट्रिशन नहीं मिलता इस वजह से, और उसमें लोही थोड़ा कम है, ब्लड जी बिल्कुल, यही मैं आपको लाना चाह रहा था। ब्लड की कमी है बच्चे के अंदर, आयरन डिफिशियंसी। जवाब अर्ज करता हूँ इंशाल्लाह। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए, प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। पहला सवाल ले लेते हैं जो बेंगलुरु से भाई ने सवाल किया था। 18 साल की जी हाँ उम्र है और सर्दी की शिकायत है। बेंगलुरु में अल्हम्दुलिल्लाह बेंगलुरु के लोग और माशाल्लाह अज़्ज़वजल से कर्नाटका के लोग, मैसूर के लोग बहुत ज़्यादा तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस प्रोग्राम को भी देखते हैं। जिन कई लोगों से मेरी मुलाकात हो चुकी है इस हफ्ते बेंगलुरु के दौरे में। मैं उनका सबका शुक्रगुजार हूँ और उनकी मोहब्बतों का के लिए हम शुक्रिया अदा करते हैं। तो मैं अर्ज़ करूँगा बेंगलुरु का सेंटर जो है वो सबको पता है। इंशाल्लाह बेंगलुरु के नंबर पर आप कॉल कर लें या मैसूर के नंबर पर कॉल कर लें, वहाँ से इंशाअल्लाह ताला आप साइनोकेयर की ड्रॉप आती है, साइनोकेयर की ड्रॉप और ब्रेनो प्लस कैप्सूल और अजवा टॉनिक, ये 3 चीज़ें इस्तेमाल करिएगा। ये 3 चीज़ों का तरीका इस्तेमाल आपको तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हलाल स्टोर पर बता दिया जाएगा इंशाअल्लाह। दूसरा जो सवाल बहन ने अहमदाबाद से किया है, तो बेसिकली जो है सिजेरियन के बाद जो है इस तरह के मसाइल हुआ करते हैं मेरी बहन। सब में पहले तो आपको वज़न कम करना है। वज़न कम करने के लिए सॉफ्ट ड्रिंक का इस्तेमाल बंद करना है, चावल का इस्तेमाल ख़त्तयन तौर पे नहीं करना है और तेल वाली चीज़ों से दूरी अख्तियार करना ज़रूरी है। मिठाई वगैरह आप इस्तेमाल ना करें और डाइट पर कंट्रोल करते हुए इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह जहाँ तक हो सके अपना वेट का कंट्रोल करें। और जो दर्द वगैरह आपने अर्ज़ किए उसके लिए एनर्जी बूस्टर आता है, खासकर ख़वातीन के लिए जिनको जॉइंट पेन्स होते हैं या सिजेरियन के बाद जो है दर्द की शिकायत, कमर की दर्द वगैरह होना ये कॉमन होता है, तो इनके लिए हमने ये लॉन्च किया है एनर्जी बूस्टर पाउडर। 5 साल से अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह के केसेस में बहुत कारआमद और फ़ायदेमंद हुआ है। तो आप एनर्जी बूस्टर पाउडर मंगवा कर इस्तेमाल करें। इसके साथ अल खिजर ऑयल आता है, ये ऑयल इस्तेमाल करिएगा इंशाअल्लाह ताला, इससे आपको आराम मिल जाएगा। दूसरा सवाल आपके बच्चे के मुताल्लिक जो आपने किया है, मैं इसी पर रोशनी डालने की कोशिश कर रहा था सारे प्रोग्राम के अंदर। बच्चा खाता नहीं है, इसको लेकर माँ बाप परेशान है, लेकिन बच्चों के ना खाने की वजह क्या है वो मालूम करना बहुत अहम होता है। बच्चों में खून की कमी इसकी एक अहम वजह है। अब बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं कि ये खून की कमी क्यों हो रही है डॉक्टर साहब, ये भी एक इन जनरल सवाल होता है। तो मैं आपको अर्ज कर दूं, अहदीस मुबारका में उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा इरशाद फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फजर की नमाज के लिए उठते तो शहद और पानी का इस्तेमाल कर लिया करते। आज मेडिकल साइंस क्या कह रही है? मेडिकल साइंस यही कह रही है कि जब इंसान नींद से जाग जाए आधे घंटे के अंदर कोई ना कोई खाना खा ले, वरना कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है, पाइल्स की ज़रूरत नहीं है, कीड़ों की ज़रूरत नहीं है, पेट के अंदर किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आपका हीमोग्लोबिन लेवल जो है वो डाउन होता जाएगा कैसे भी। तो फिर अब यहां पर इस गलती को आप जो है दुरुस्त करें। मैं ऐसे माँ बाप से भी मिल चुका हूं जो इस तरह के मसाइल किया करते हैं कि जो है मैं पूछता हूं कई बच्चों को लेकर जो है माँ बाप जो हमारे पास आते हैं, हम उनको देखकर राहिल साहब पूछते हैं कि ये बच्चे को आयरन डिफिशियंसी है, सुबह में खाना नहीं खाता बच्चा, तो बोलते हैं स्कूल का टाइम हो जाता है। तो मैं पूछना ये चाहता हूं कि उस एजुकेशन का, उस पढ़ाई का, उस इल्म का क्या फायदा जो आपसे आपकी सेहत को दूर कर दे। तो बराए मेहरबानी बच्चों की सेहत का ध्यान रखना इंतहाई जरूरी है। ख्याल रखा करें, अगर वो कुछ नहीं खा सकते तो कम से कम शहद पानी की ये सुन्नत को जिंदा करें घरों के अंदर, ताकि बच्चे को, शहद एक ऐसी चीज है कि नहार मुंह अगर आप पिएंगे इसके अंदर इतने फवायद मौजूद है, इतनी बेहतरीन चीज है कि ये जिस्म को जितनी चीजों की जरूरत है उसको पूरा कर देती है, ये इसकी खासियत है। तो इंशाल्लाह इससे फायदा उठाने की पूरी कोशिश करिएगा। या तलबीना
بچے کو کھلائیے گا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ بھوک کو بھی بڑھاتا ہے اور جسم کو قوت اور طاقت بخشتا ہے. تو انشاءاللہ اس کا استعمال کریں. کوئی سوال ہے تو ہیلپ لائن کے نمبرات پر آپ رابطہ پیدا کر سکتی ہیں انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. کچھ اور بھی کالر ہم اس پروگرام سے جڑنا چاہتے ہیں, دیکھتے ہیں کالر کہاں سے کیا سوالات ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سری نگر کشمیر سے بات کر رہا ہوں. سوال کیجیے اپنا. ہاں, میرا تھائرائیڈ نکلا ہے ابھی ٹیسٹ کیا حال میں. تھائرائیڈ اور یورک ایسڈ کی پرابلم ہے. کتنا ہے تھائرائیڈ لیول آپ کا جناب؟ تھائرائیڈ 10 سے کم ہے, 8 کے قریب. 8 کے قریب ہے, ٹھیک ہے. ٹی ایس ایچ یورک ایسڈ ہے 7 کے قریب. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, میں عرض کرتا ہوں انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ, آپ نے شری نگر سے کال کیا. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم, میں علی گڑھ سے بول رہی ہوں. جی جی جی, میری بیٹی کو تھائرائیڈ ہوا ہے, ابھی 2-4-6 مہینے ہی ہوئے ہیں اور بہت ہی انیشیل سٹیج ہے, اور مجھے بھی ہے لیکن میرا کافی پرانا ہو چکا ہے. تو ایک تو اس کا علاج بتا دیں, اور دوسرا یہ بتا دیں کہ آپ لوگوں کی دوائیں ہم کہاں سے لے سکتے ہیں. علی گڑھ میں تو مشکل ہے شاید, تو وہ بھی بتا دیجیے. بیٹی کی عمر کیا ہے؟ بیٹی کی عمر ہماری 20 سال کی ہے, سمجھ لیجیے. انشاءاللہ اگلے مہینے 20 سال کی ہوگی. ٹھیک ہے, میں ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بہن, ان کو ہارمونل امبیلنس جیسی کوئی پرابلم ہے؟ ہاں ایسا ہے, تھوڑا پیریڈ کی پرابلم رہی ہے, یہی مسئلہ ہے بیسیکلی. پہلے یہ پرابلم آئے گی, بعد میں جو ہے ٹی ایس ایچ ڈیٹیکٹ ہوگا, اس سے پہلے نہیں ہو پائے گا. ویسے یہ پرابلم اب ان کی کافی حد تک کم ہے, کیونکہ ہم تھائرائیڈ کی تھائرائڈ دے رہے ہیں, ان کو علاج کر رہے ہیں, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ دوا سے زیادہ مطلب مکمل علاج ہو. میں اس کا جواب عرض کرتا ہوں انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. سری نگر والا سری نگر سے جو ہمارے کالر نے کال کیا تھا, ہمارے جو کشمیر کے بھائی تھے, ان کو عرض کروں گا. تھائرائیڈ کے لیے مظہر العجائب کے نام سے دوائی آتی ہے. یہ 1 چمچہ صبح نہار پیٹ مرد حضرات استعمال کر سکتے ہیں. یورک ایسڈ کے لیے القاتم کیپسول آتی ہے. 1 کپ دودھ کے ساتھ یا آدھے کپ دودھ کے ساتھ ہر کھانے سے پہلے یہ 2 گولی آپ کو استعمال کرنی ہے. 1 مہینے کے بعد ٹیسٹ کروائیے گا, انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو جو ہے اطمینان بخش رپورٹس آئیں گے. دوسرا سوال علی گڑھ سے جو ہماری بہن نے کیا ہے, ان کے جواب کی طرف میں آ جاؤں. دیکھیں گا بہن, آپ کی صاحبزادی کا جو مسئلہ ہے وہ اس کا جواب بہت طویل دینا پڑے گا, تو میں اس سے تھوڑا سا معذرت چاہوں گا, ہیلپ لائن پہ کال کر لیں, یا نہیں تو اگلے ہفتے انشاءاللہ تعالی میں اس کے اوپر ایک طویل گفتگو کروں گا, تاکہ جو خواتین اس طرح کے مسائل میں مبتلا ہے ان کو سمجھ میں آئے کہ اس کی وجوہات کیا ہیں. ماں باپ جو پریشان ہے اپنے بچوں کو لے کر, اس کی کیا وجوہات ہے, بچیوں میں یہ پرابلم کیوں آ رہی ہے, تو اس پر ایک تفصیلی جواب میں عرض کروں گا. فی الوقت آپ نے جو دوائیوں کے لیے عرض کیا ہے, انشاءاللہ علی گڑھ میں تو موجود نہیں ہے, لیکن ہندوستان کے ہر شہر میں ہم سٹور کھولنے کے انشاءاللہ تعالیٰ پلان کر رہے ہیں. تو جیسا جیسا لوگ جڑیں گے ہم سٹور اوپن کریں گے. تو انشاءاللہ آپ ہیلپ لائن کے نمبر پر کال کر لیں, وہاں پر آپ کو ہماری جو ٹیم ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے متعلق تمام جواب دے گی, یا وہاں سے واٹس ایپ نمبر لے لیجیے گا میرا, مجھ سے ڈائریکٹ اگر بات کرنی ہے تو انشاءاللہ یہ بہتر رہے گا انشاءاللہ. جی بہت بہت شکریہ طبیب صاحب. تو اگلے ہفتے ہم لوگ جو ہے تھائرائیڈ پہ ڈسکس کریں گے, وہی عنوان رکھیں گے. بالکل. بہت بہت شکریہ طبیب صاحب, آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے, آپ نے ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائی, ان کو ادویات کے بارے میں بتایا. بہت بہت شکریہ. تو ناظرین یہ تھا ہمارا پروگرام طب نبوی. مجھے امید ہے کہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا, پروگرام سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. اگر آپ کا کال کسی وجہ سے نہیں لگ پایا ہے تو جو ہیلپ لائن نمبر ہیں وہ آپ نے نوٹ کر لیے ہوں گے, اس پر کال کر کے آپ جو ہے وہاں پر اپنے امراض کے بارے میں ڈسکس کر سکتے ہیں اور ادویات کے بارے میں معلوم کر سکتے ہیں. فی الحال یہ پروگرام اب یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے دوست احمد راحیل پاشا کو اجازت دیجیے, اور آپ دیکھتے رہیے ETV اردو.